बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज की खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी है। सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है। रूसी गैस की सप्लाई गैर मुतवक्का तौर पर ब्लॉक होने की सूरत में बहरानी कैफियत से निपटने और यूक्रेन में जंग के आगाज़ के बाद से एनर्जी की कीमतों में मुसलसल इजाफे के पेश नज़र स्पेन में इन्फ्लेशन यानी महंगाई अपनी बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुकी है और एनर्जी क्राइसिस के बादल स्याह से स्याह होते जा रहे हैं। स्पेन में बिजली बचाने के लिए वजीर आजम पेड्रो सांचेज ने बिजली बचाने के लिए टाई ना पहनने का अनोखा नुस्खा पेश कर दिया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक हिस्पानी वजीर आजम की जानिब से यह अपील ऐसे वक्त में की गई है जब रूस यूक्रेन जंग की वजह से यूरोपीय यूनियन में गैस बहरान सर उठा रहा है। पेड्रो सांचेज ने कहा है कि मैं खुद भी टाई नहीं पहन रहा और अपने वज़रा सरकारी अफसरान को भी टाई ना पहनने की हदायत करता हूँ। मैं निजी अदारों के मुलाजमीन से भी कहता हूँ कि तवानाई बचाने के लिए वो भी यही अमल करें। हिस्पानी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज ने कहा कि इस तरह करने से उन्हें गर्मी की कमी महसूस होगी जो एनर्जी बचाने का बायस बनेगी क्योंकि एयर कंडीशनर कम चलेंगे। स्पेन में बार्स और रेस्टोरेंट को मंगल से एयर कंडीशनर का टेम्परेचर कम से कम 27 डिग्री पर सेट करने की ज़रूरत नहीं है। अब वो 25 डिग्री पर टेम्परेचर रख सकेंगे। इस बात का ऐलान हिस्पानी माहौलियाती मुंतकली की वजीर टेरेसा रिबेरा ने किया है, यानी हर जगह दर्जा हरारत को उनके काम करने के हालात के लिए मौजूद तरीन तरतीब दिया जाएगा, जबकि दीगर शोबों में दर्जा हरारत 19 डिग्री पर रखना होगा। इस तरह नाइट क्लब, किचन और जिम्स की सरगर्मियों में एयर कंडीशनर का टेम्परेचर कम से कम 27 और सर्दियों में गर्मी को ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री पर सेट करने की ज़रूरत नहीं होगी। दीगर मकामात जहां एयर कंडीशनर का दर्जा हरारत फिक्स नहीं होगा उनमें स्कूल, अस्पताल, हेयर सैलून और पब्लिक ट्रांसपोर्ट जैसे ट्रेनें और एरोप्लेन शामिल हैं। ताहम एयरपोर्ट्स पर बचत स्कीम के तहत एयर कंडीशनिंग का टेम्परेचर 27 डिग्री तक रखा जाएगा। इसके अलावा शॉपिंग सेंटर्स, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग, सुपरमार्केट्स और कल्चरल सेंटर जैसे सिनेमा, थिएटर और कांग्रेस हॉल्स को भी अब गर्मियों में एयर कंडीशनिंग और सर्दियों में गर्मी को ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री तक महदूद रखने की हदायत की गई है। यह इकदाम 1 नवंबर 2023 तक नाफिजुल अमल रहेगा। नई पाबंदियों पर अमल न करने वालों को जुर्माने भी मतवक्को हैं, मगर कितने होंगे अभी इसका तयन नहीं किया गया। स्पेन में दुकानदारों को रात 10 बजे तक अपनी दुकानों की विंडोज यानी शोकेस के साथ साथ पब्लिक बिल्डिंग्स की लाइट्स भी बंद करना होंगी। बार्सिलोना में पहली बार बूफे 22 से ज़ायद आइटम के साथ पाकिस्तानी और इंडियन खानों का भरपूर स्वाद हबीब विलेज रेस्टोरेंट। फैमिलीज के लिए पुरसकून माहौल, कुशादा हाल, शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए आइडियल मुकाम। अल्कोहल से पाक और हलाल पकवान हमारी पहचान। शीशा और पूल टेबल के शौकीन के लिए आइडियल जगह। खूबसूरत तरासा बार्सिलोना के साहिल के करीब सेंट्रो कमर्शियल लाबिया में वाक़े। हमारा पता ये है। स्पेन ने 2022 के पहले 6 महीनों में 30.2 मिलियन यानी 3 करोड़ 20 लाख गैर मुल्की टूरिस्ट को खुश आमदीद कहा। इस सूरत हाल की वजह से कोरोना वबा से पहले की सतह की निस्बत 80% बेहतरी आई है। स्पेन के अदारा बराए टूरिज्म ने बताया है कि फी टूरिस्ट ने अपने स्पेन में क़याम के दौरान 1205 यूरो के बराबर रकम खर्च की और स्पेन में पर पर्सन ने 6.9 दिन क़याम किया। बलियारक आइसलैंड ने टूरिस्ट की सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल की, जहाँ कुल टूरिस्ट की एवरेज 26.3% रही। इसके बाद कतालूनिया 21.6% के साथ दूसरे और अंदालूसिया यानी 13.5% के साथ तीसरे नंबर पर रहा। स्पेन में इन्फ्लेशन यानी महंगाई जुलाई में 10.8% तक बढ़ने का सिलसिला जारी रहा और अशिया की कीमतें 1984 के बाद से बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी हैं और मौजूदा साल 2022 की दूसरी तिमाही में स्पेन की जीडीपी यानी फी का आमदनी में 1.1% का इजाफा हुआ है। बार्सिलोना सेंटर में लज्जत का नया नाम, उस्मानिया ग्रिल रेस्टोरेंट। नफासत और मेहमान नवाजी हमारा वस्फ। फैमिली की तकरीबात और शादी ब्याह सालगिरह के लिए अलहदा हॉल, 120 अफराद के बैठने की गुंजाइश। पाकिस्तानी और इंडियन खानों का बेहतरीन इम्तजाज। हमारी स्पेशलिटी कोयलों वाली मुर्गी, अफगानी पुलाव, शाही मुर्ग चने, मटन व चिकन कढ़ाई। होम डिलीवरी फ्री। हमारा पता ये है।
یورپ میں انسانی اسمگلنگ کا شکار ہونے والے 4 میں سے ایک نابالغ بچہ ہے۔ اس بات کا انکشاف سیو دی چلڈرن نامی تنظیم نے کیا ہے۔ یورپ میں انسانی اسمگلنگ سے تقریباً 29.4 ملین یعنی 2.94 کروڑ کی آمدن ہوتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 14,000 شناخت شدہ کیسوں میں یورپ میں انسانی اسمگلنگ سے تقریباً 29.4 ملین یعنی 2.94 کروڑ کی آمدنی ہوتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 14,000 شناخت شدہ کیسز میں 1/4 نابالغ بچوں سے متعلق ہے، جو 64% جسم فروشی کے گینگ میں پھنسے ہوئے ہیں۔ 2021 میں اٹلی میں انسداد اسمگلنگ سسٹم کے ذریعے پکڑے گئے کیسز 1,911 تھے۔ گزشتہ سال 706 نئے کیسز کے ساتھ زیادہ تر خواتین کا جنسی استحصال 75.6% اور 3.3% نابالغ بچوں کا تھا۔ بارسلونا میں ایک ریگولر ٹیکسی کا مسافر VTC لائسنس والی کابیفائی ٹیکسی کی ٹکر سے زخمی ہو گیا۔ ٹکر کے وقت گاڑی کا ڈرائیور نشے میں دھت تھا اور اس کا الکوہل ٹیسٹ پازیٹیو آیا ہے۔ یہ حادثہ آج صبح کا یہ ساراگوسا کے راؤنڈ اباؤٹ پر پیش آیا ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ بارسلونا سمیت اسپین کے اکثر علاقوں میں گزشتہ روز موسلادھار بارش نے جہاں گرمی کی شدت کو کم کیا ہے، وہیں اس نے بارسلونا کے ساحل پر ہجوم کی دوڑیں لگوا دی۔ پہلے تیز آندھی نے ساحل کے ماحول کو گرد آلود کیا اور پھر موسلادھار بارش نے ساحل کی رونقوں کو ختم کر دیا اور لوگ پناہ گاہوں کی تلاش میں نکل پڑے۔ جب موسم گرما کی چھٹیاں آتی ہیں تو ہزاروں سیاح بارسلونا اور یورپ کے دیگر ممالک جاتے ہیں اور بیشتر ٹورسٹ میں سے کچھ ہوٹلز میں ٹھہرتے ہیں۔ ہوٹل کاؤنٹرز پر کمرہ رہتے اور ہوٹل چھوڑتے ہوئے سوٹ کیس ڈکیتی کا بھی شکار ہو جاتے ہیں، کیونکہ بارسلونا کے ہوٹلز میں سوٹ کیس چوریوں کی وارداتیں ہو رہی ہیں اور ایک گروہ کافی متحرک ہے۔ ہوٹلز میں جب سیاح ہوٹل میں چیک ان اور چیک آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت اکثر لوگ اپنے بیگ پیچھے چھوڑ دیتے ہیں تو چور موقع کا فائدہ اٹھا کر چوری کر لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پولیس کاتالان موسس اسکواڈرا نے ایک ویڈیو آن لائن شیئر کی ہے جس میں چیک ان یا روانگی کے وقت اپنے سوٹ کیس کو پیچھے چھوڑنے کی بجائے آگے یعنی اپنے سامنے رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے، اور ایک ویڈیو بھی ریلیز کی گئی ہے جس میں آپ یہ سارے مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔